अस्सलामुअलैकुम सामीन मोहतरम, जानकारी इंफॉर्मेटिव में आपको खुशामदीद कहते हैं। सामीन मोहतरम, अगर आप पाकिस्तान में करप्शन के मुर्तकिब हुए हैं और पाकिस्तानी फौज को बुरा भला कहते हैं तो बहुत से गैर मुल्की सहाफती इदारे आपको सपोर्ट करेंगे, जैसे कि BBC। आप जितने मर्जी करप्ट हो जाएं, बस फौज को गाली दे दें तो आपको BBC समेत गैर मुल्की दीगर सहाफती इदारों की हिमायत हासिल होगी। मगर जब आप बरतानिया जाकर करप्शन करें या किसी भी मगरबी मुल्क में जाकर करप्शन करें तो आपकी हौसला अफजाई नहीं की जाएगी, बल्कि आपको गिरफ्तार किया जाएगा। BBC ने एक ऐसी ही करप्शन हाईलाइट की है, इस पर भी बात करते हैं। लेकिन वीडियो के आगाज से कबल अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे जाकर घंटी के बटन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट अपडेट आप तक बाआसानी पहुंचती रहे। सामीन मोहतरम, इमरान सईद नाम का एक शख्स है जो कि बरतानिया में मुस्लिम लीग नून का नायब सदर है और पेशे के एतबार से नाई है। मतलब ये कि बज़ाहिर एक हजाम है। नाज़रीन, कुछ अर्सा कबल आपको याद होगा जब मियां नवाज शरीफ साहब अलील थे और नैब के दफ्तर में बंद थे, तब अचानक डॉक्टर अदनान ने सोशल मीडिया पर वावेला मचा दिया कि मियां नवाज शरीफ साहब के प्लेटलेट्स बिल्कुल डाउन हो चुके हैं, जो कि पाकिस्तानी अवाम की आंखों में धूल झोंकी गई थी। ये सब एक मंसूबा था, क्योंकि यही इमरान सईद जब मियां नवाज शरीफ नैब के दफ्तर में बंद थे तो उस वक्त भी ये शख्स नैब के दफ्तर के बाहर सबसे पहले पहुंचने वाले कारकुनों में से था। इस शख्स ने वहां पहुंचकर तूफान बदतमीजी बर्पा किया, जिसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ये शख्स हस्पताल के बाहर भी मौजूद रहा। नाज़रीन मोहतरम, जब बेगम कुलसूम नवाज साहिबा बरतानवी हस्पताल में दाखिल थी, इसी इमरान नामी शख्स ने एक स्टेटमेंट दी कि हमारी माँ यहाँ हस्पताल में बीमार पड़ी हैं और मैं हर रोज आता हूँ और हर रोज रात को जाता हूँ। शरीफ खानदान के लिए ये शख्स इतना करीबी था कि इसको एक्सेस हासिल थी कि जहां फैमिली जा सकती थी उधर ये शख्स बगैर किसी रोक टोक के पहुंच जाता था। ये शख्स आपको हमेशा शरीफ खानदान के साथ नजर आएगा। शरीफ खानदान की तरफ से इस शख्स को ये एजाज हासिल है कि बरतानिया में यही शख्स मियां नवाज शरीफ साहब की गाड़ी का दरवाजा खोलता था। मियां शहबाज शरीफ साहब के साथ भी इस शख्स को देखा जा सकता है, जबकि मरियम नवाज साहिबा हसन और हुसैन नवाज के साथ भी इस शख्स को देखा जा सकता है। गर्ज ये कि इस शख्स को शरीफ खानदान के फर्द की सी हैसियत हासिल है। अगर आप लंदन में मियां नवाज शरीफ साहब का नारा लगाएं तो सिर्फ ये शख्स ही उस नारे का जवाब देगा। जब भी मुस्लिम लीग नून के वुज़रा का लंदन जाना होता तो यही शख्स उन्हें एंटरटेन करता और उनके साथ वक्त गुजारता था। शरीफ खानदान की कुर्बतों ने इस शख्स पर गहरे असरात मुरत्तब किए। नाज़रीन मोहतरम, बरतानिया की हुकूमत ने एक कानून तश्कील दिया या एक मंसूबा शुरू किया जिसके मुताबिक तालीम के हसूल के लिए तुलबा को लोन देना है, जिसका नाम स्टूडेंट लोन स्कीम है। ये खासी तवील हो चुकी है। इसका तखमीना 100 अरब पाउंड तक जा पहुंचा है। 100 अरब को अगर पाकिस्तानी रुपयों में तब्दील करें और इसे 212 से ज़रब दें तो ये लगभग 2120 अरब रुपए बनते हैं। ये तमाम रकम तालिब इल्मों पर खर्च की जाती है कि वो अपने तालीमी अखराजात पूरे कर सकें, और जब उनकी तालीम मुकम्मल हो जाए और वो प्रोफेशनल लाइफ में दाखिल हो जाए तो वो इस कर्ज की अदायगी कर दें। BBC ने मुसलसल 10 माह तक तहकीकात की, जिसके बाद इस स्कीम में करप्शन का एक बहुत बड़ा स्कैंडल मंजरे आम पर आया। स्कैंडल इस नोयत का है कि वहां की नेशनल यूनिवर्सिटी की प्रेसिडेंट शकीरा मार्टिन का ऐसा कहना है, "These are horrible who are exploiting our education system." मतलब ये बहुत खौफनाक लोग हैं जो हमारे तालीमी निजाम से फायदा उठा रहे हैं। उनका मजीद ऐसा भी कहना था, "The student finance system is ultimately broken." ये तुर्रा इम्तियाज भी एक मुस्लिम लीग नून के वर्कर को हासिल है जो शरीफ खानदान की आंख का तारा है और बरतानिया में मुस्लिम लीग नून का सदर है। ये सब कुछ किस तरह करता रहा, ये हम आपको बताते हैं कि इसने किस तरह इतनी बड़ी करप्शन की। नाज़रीन मोहतरम, बरतानवी हुकूमत 85 अरब सालाना प्राइवेट कॉलेजेस को देती है ताकि तुलबा अपने अखराजात पूरे करें, जिनमें उनका रहन सहन दीगर जरूरियात जिंदगी शामिल है।
پر طالب علم کو 11,000 پاؤنڈ سالانہ جبکہ 6,000 پاؤنڈ ٹیوشن کی مد میں ادا کیا جاتا تھا، یعنی ایک سال میں پاکستانی 36 لاکھ روپیہ لون کی مد میں طالب علم برطانوی حکومت سے لے سکتا ہے۔ جہاں پر اس عمران سعید نامی شخص نے فراڈ کیا جو کہ پیشے کے اعتبار سے نائی ہے، جس نے ایجوکیشن ایجنٹ کے طور پر بھی کام شروع کر دیا۔ اس شخص نے اتنا بڑا ہاتھ مارا ہے کہ برطانوی حکومت بھی حیرت زدہ ہے۔ وہ اس بات پر حیرت زدہ ہیں کیا کوئی طلبہ کو دیے جانے والی رقم میں سے بھی چوری کر سکتا ہے؟ بی بی سی نے جب اس کرپشن پر ایک سٹرنگ آپریشن کیا کہ اپنا ایک جعلی طالب علم اس شخص کے پاس بھیجا جس نے اس شخص سے تعلقات قائم کیے، 10 ماہ بعد ڈگری اس کے ہاتھ میں آ گئی اور لون سرکار کا استعمال ہوا۔ زیادہ پیسے وہ شخص لے گیا اور کم پیسے اس طالب علم کو دے دیے اور ڈگری بھی دے دی۔ وہ طالب علم پریشان ہو گیا کہ یہ سب کیا ہے۔ جب ڈگری ویریفائی کروائی گئی تو وہ بھی اصلی نکلی۔ اس چال باز شخص کا ایسا کہنا تھا "You just have to come and sit like a dummy"، یعنی آپ کو آنا ہے اور ایک ڈمی کے طور پر بیٹھ جانا ہے۔ یہ شخص جعلی طالب علموں کو اکٹھا کرتا اور ان سے فائدہ اٹھاتا تھا، جس کے بعد وہ ٹیکسی چلائیں یا کسی بھی غیر مناسب سرگرمی میں ملوث ہوں۔ یہ شخص ان جعلی طالب علموں کی پاکستان سے جعلی ڈگریاں بنواتا اور برطانیہ منگوا لیتا، جس کے بعد ان کے مختلف کالجز میں ایڈمیشن کروا دیتا۔ یہ ایڈمیشن بھی جعلی ہوتے، طالب علموں کی جعلی حاضریاں لگوانا اور ان کی جعلی اسائنمنٹ جمع کروانا اس شخص کی کارروائیوں میں شامل تھا۔ یہ شخص ڈگریاں بھی دلوا دیتا تھا اور اسائنمنٹس پاکستان سے بنواتا تھا، اس کے بعد انہیں برطانیہ منگوا لیتا تھا اور جمع کروا دیتا۔ جب برطانوی حکومت کی طرف سے لون ملتا جو کہ پاکستانی رقم 36 لاکھ روپے بنتے ہیں، اس میں سے 20 یا 25 لاکھ روپیہ خود رکھتا اور باقی طالب علم کو دے دیتا تھا، جس کے بعد اگر طالب علم پروفیشنل لائف میں وہ لون ادا نہ کر پائے تو وہ گورنمنٹ سے اپیل کرنے کا بھی مجاز رکھتا، ورنہ پاکستان واپس آنے کی بھی آپشن موجود ہوتی۔ اس طرح اس شخص کی وجہ سے برطانیہ میں بہت سے لوگوں کو جعلی ڈگریاں ملی۔ برطانوی حکومت سے لون کی مد میں پیسے وصول کرنے کے ساتھ ساتھ جعلی طالب علموں سے بھی پیسے اکٹھے کرنا اس شخص کے کارناموں میں شامل تھا۔ اس طرح اس نے برطانیہ میں پاکستانی کئی اربوں روپے کی کرپشن کی، جبکہ برطانوی ادارے بھی اب حرکت میں آ گئے ہیں اور ان تمام معلومات پر تحقیقات شروع ہو گئی ہیں، جبکہ وہاں کی حکومتی شخصیات کا مطالبہ ہے کہ شیخ عمران سعید کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے۔ سامعین محترم، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔